हेलो एवरीवन, तमाम लिसनर्स एंड व्यूवर्स को प्यार का सलाम। आज की रिएक्शन बेस्ड वीडियो लेके आपकी खिदमत में हाजिर हैं। इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे पावर पॉलिटिक्स टॉक शो आदिल अब्बासी का, जिसमें इरशाद भट्टी और बैरिस्टर गौहर साहब से ताड़फ को लताड़ के रखे हैं। तो चलें वीडियो देखते हैं, फिर उसके ऊपर रिएक्शन देते हैं। अब आई स्टार्ट विद यू तारड़ साहब। चीनी की जो एक्सपोर्ट का मामला है, ये पीपल्स पार्टी का कुल्ली तौर पर फैसला था? नवीद कमर साहब ही जिम्मेदार हैं इस बहरान के जो हम देख रहे हैं? देखिए, जब कोई एक फ़ैसला होता है, कोलिशन गवर्नमेंट उसको करती है, तो वो किसी एक वज़ीर की ज़िम्मेदारी नहीं होती। इसको कलेक्टिव मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, इज्तिमाई ज़िम्मेदारी कहते हैं। तो मैं तो ये नहीं कहूँगा कि किसी एक पार्टी का फ़ैसला था। हाँ, एक पार्टी इसमें पेश ज़रूर थी, इस पे ज़्यादा कोशिश एक पार्टी ने की, मगर जब फ़ैसला हो गया तो सबका फ़ैसला है। मगर ये गलत फ़ैसला नहीं था मेरे हिसाब से। अभी भी मसला चीनी की शॉर्टेज का नहीं है, मसला मिसमैनेजमेंट का है, मसला होर्डिंग का है। मसला ये है कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ जहाँ भी वो है, आज आप कहें ना सूबों को बड़ी बड़ी मिलों के गेट तोड़ें, अंदर जाएं, अंदर जाके स्टॉक्स लिफ्ट करें, पता करें ना कि किस मिल में इस वक्त कितना स्टॉक मौजूद है। ये ना देखें कि उस मिल के पीछे कौन है, उसका मालिक कौन है, कौन असरअंदाज हो रहा है इस सारे मामले पे। आम आवाम की भलाई के लिए आज हर सूबा अपनी स्टॉक टेक करे। और देखिए, मैं वज़ीर आज़म साहब से भी रिक्वेस्ट करूँगा कि वो इमरजेंसी मीटिंग बुलाएं और सूबों को कहें कि वो अपने स्टॉक्स आके बताएं। क्योंकि देखिए, नवंबर में होता है क्रशिंग सीज़न। क्रशिंग सीज़न शुरू होता है तो फिर नया स्टॉक आना शुरू हो जाता है उसके फ़ौरन बाद। ये जो सितंबर अक्टूबर के 2 महीने हैं, ये अच्छी मैनेजमेंट से कीमत नीचे लाई जा सकती है। शॉर्टेज बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट का फ़ैसला किया गया था तो वो फैक्ट्स एंड फिगर्स पे किया गया था। एक्सेस चीनी मौजूद थी तो किया गया था। ऐसा नहीं था कि कोई शॉर्टेज थी जिसकी वजह से एक्सपोर्ट करने की वजह से मजीद शॉर्टेज। क्योंकि आपने तो वैसे मसला ही हल कर दिया, क्योंकि फिर उस जो आपकी दलील है बिल्कुल, जो कि दुरुस्त भी है, साहिब बात है कि जब हुकूमतें फ़ैसला करती हैं तो वो हुकूमतों का फ़ैसला होता है, वो इंडिविजुअल का नहीं होता। जब एहसन इकबाल साहब ये बात कह रहे हैं तो वो क्यों स्पेसिफाई करके स्पेसिफिकली कह रहे हैं कि जी ये नवीद कमर साहब का फैसला था, ये गलत था? और उसकी एक रीज़न भी है। उसकी रीज़न ये है कि एक साल से तवातुर से ये एक्सपोर्ट भी हुई है और पैसे भी बढ़ते गए। मतलब ये ओवरनाइट नहीं हुआ कि ये पिछले 15 दिन में कोई शायद एक्सपोर्ट हो गई है पूरे मुल्क से। ये बढ़ते गए प्राइस और एक्सपोर्ट भी होती रही, बावजूद इसके कि प्राइम मिनिस्टर पिछले साल ये फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ये कह चुके थे कि मुझे पता है मैंने ये काम नहीं करना, और मिफ्ता इस्माइल साहब सामने बैठे हुए और डार साहब के आते के साथ ही फिर ये सारा काम शुरू। पिछली गवर्नमेंट में पहली दफ़ा हुआ कि हमने पहले एक्सपोर्ट की, फिर हमने इंपोर्ट की, और अरबों रुपए की सब्सिडी बुज़दार साहब दे गए। तो पिछली आपकी थी ना, इसलिए मैंने कहा नहीं, उससे पिछली की बात कर रहा हूँ। और वो बुज़दार साहब की खासी मिसमैनेजमेंट थी। वो इंक्वायरी आज तक कुछ उसका बन नहीं सका, हम भी उसका कुछ नहीं बना सके। तस्लीम करना चाहिए इधर बैठे। ये जो अभी मामला है, क्योंकि चीनी माफिया हुकूमतों में, इसलिए नहीं, चीनी माफिया ऐवानों के अंदर है। मैं ये समझता हूँ कि उस वक्त इमरान खान साहब को कुछ लोगों ने इन्फ्लुएंस किया और उन्होंने ये फैसला किया। इस वक्त मैं जो एहसन इकबाल साहब वाली बात है, मैं पंजाब में होम मिनिस्टर था फॉर अ ब्रीफ पीरियड, तो सबसे ज़्यादा उस वक्त चीनी की एक्सपोर्ट पे बज़िद थे नसीम अशरफ साहब, सॉरी ये ज़का अशरफ साहब। इनसे एक मौके पे थोड़ी तलखी भी हुई। मैंने कहा कि आप आम आवाम की चीनी पे सब्सिडी दें, फिर हम एक्सपोर्ट की बात फेडरल गवर्नमेंट से करेंगे, वरना हम नहीं कर सकते। ठीक है। वो थोड़ा सा बुरा मना गए, और उन्होंने, उनके साथ जो लोग मौजूद थे, पंजाब शुगर मिल एसोसिएशन के जो ओहदेदारान थे, उन्होंने थोड़ा सा इस बात पे तलखी भी वहाँ पे की, थोड़ा लाउडली भी बोले। हमारी इंडोर मीटिंग थी और मैंने कहा जी मुमकिन नहीं है। सही है। तो एहसन साहब की बात अपनी जगह बजा है कि एक पार्टी ज़्यादा पेश थी, मगर फिर बेसिकली जब आप ज़का अशरफ साहब की बात कर रहे हैं तो आप पीपल्स पार्टी की भी बात कर रहे हैं, सिर्फ शुगर इंडस्ट्री की बात नहीं कर रहे। नहीं, एग्जैक्टली मैं कर रहा हूँ। वो दोनों को आप जिम्मेदार समझते हैं। वो बहुत पेश थे, लेकिन जब आप कह रहे हैं फैसला कर लिया तो फिर सबका फैसला है। फैसला कलेक्टिव। भट्टी साहब, तारड़ साहब ने तो उसूली बात कर दी। उन्होंने कहा कि जब हुकूमत फैसला करती है तो वो हुकूमत का फैसला है, एडमिट किया। इनके दौर में भी जो कुछ हुआ, मैं अभी बैरिस्टर साहब के पास भी जाता हूँ, लेकिन मुझे ये बताएं, ये ब्लेम गेम से काम चल जाएगा? क्योंकि जो 220 रुपए की चीनी कोयटा में खरीद रहा होगा, जो 200 की यहाँ खरीद रहा होगा, वो ये हमारी कहानी बाय करेगा, तुमने किया सलीमुल्ला कलीमुल्ला इस तरह की पासेस को। ये झूठ बोल रहे हैं, मुनाफकत कर रहे हैं, और ये हमेशा से झूठ बोलते हैं, हमेशा से मुनाफकत करते हैं। ये आपको ज़हन में रहना चाहिए, ज़हन में रखना चाहिए। ये माफियाज़ का मुल्क है, ये ताकतवरों का मुल्क है, ये पैसे वालों का मुल्क है, ये तबका अशराफिया का मुल्क है।
آج طارق صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ توڑیں شوگر ملوں کے دروازے، ٹھیک بات کہہ رہے ہیں. اور کب 15 مہینوں میں جب آپ نے EVM ختم کی، نیب ختم کیا، اپنی سلیٹیں صاف کی، اپنے بھائی کی نااہلی ختم کی، بڑے بھائی کے چھوٹے بھائی نے، جس دن فردے جو TT سے نکلے، جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ سے نکلے، کرپشن مقدموں سے نکلے، کتنے شوگر ملوں کے دروازے توڑے آپ نے؟ اور جس دن دروازہ ٹوٹا نا شوگر ملوں کا، یہ نہیں توڑیں گے. یہ جس نہج پہ ملک چلا گیا، جس نہج پہ غریب چلا گیا، مڈل کلاس چلا گیا، سفید پوش چلا گیا ہے، غریب چلا گیا، اللہ نہ کرے ایسا وقت ہے، میں اس حق میں نہیں ہوں، لیکن جب غریب توڑے گا نا دروازے، طارق صاحب پریس کانفرنس کریں گے کہ دروازے کیوں ٹوٹیں گے بھائی. شریفوں کی ہیں شوگر ملیں، آصف زرداری اینڈ کمپنی کی ہیں شوگر ملیں، عمران خان کے جو پرانے ساتھی تھے جو چھوڑ گئے ان کی ہیں شوگر ملیں. آپ نے کبھی وہ شوگر کمیشن رپورٹ پڑھی جس کی جرت یا جس کی غلطی عمران خان کر بیٹھے تھے؟ 362 صفحات کی وہ جو شوگر کمیشن رپورٹ تھی، جس کے واجد ضیاء سربراہ تھے، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ FBR نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، SCCP نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، اسٹیٹ بینک نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، ECC نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، وفاقی کابینہ نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ اسد عمر سے لے کر عثمان بزدار تک، خسرو بختیار سے لے کر ہاشم جواں بخت تک سارے ملوث ہیں، اور جس میں بتایا گیا تھا کہ یہ اس میں پرائم منسٹر خود بھی ہوتے ہیں، کیونکہ اگر وہ کیبنٹ کو ایڈ کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی ذمہ دار ہیں. موجود تھے وفاقی کابینہ اس حصہ ہوتی ہے وزیر اعظم سمیت. اچھا، پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے وزارتوں میں تبدیلی کی. اس کے بعد ہوا کہ جہانگیر ترین کو زراعت کی، وہ جہانگیر ترین جو کل ان کی نظر میں کرپٹ تھا، ڈاکو تھا، چور تھا، آج استحکام پاکستان کا ہیڈ ہے اور ان کا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. اچھا، جہانگیر ترین کو زراعت کی ٹاسک فورس سے ہٹایا گیا، جس کے بعد جہانگیر ترین گروپ وجود میں آیا، اور جس کے بعد ہماری عدالتوں نے، ہمارے نظام انصاف نے، بڑے بڑے وکیلوں نے عدالتوں میں پہنچے، اور جب شوگر کمیشن یا شوگر کمیٹیاں جانے لگیں گوداموں کی طرف تو سٹے مل گئے. اس ملک میں بتائیں مجھے، آپ نے وہ ایک فقرہ بولا دبئی اور لندن میں بیٹھے ہیں، آبائی وطن ہے بھائی، وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ اوکے، اب دو جملے، اب وہاں نہیں جائیں گے تو کہاں جائیں گے؟ جب آپ نے اپنا سارا کام سیدھا کر لیا، اس کے بعد آپ نے کہاں جانا ہے؟ اپنے آبائی وطن میں. قائدین اس وقت جس حال میں یہ ملک ہے، اور جس ملک نے ان کو نام مقام دیا ہے، جس لوگوں نے ان کو ووٹ دے کر منتخب کیا، اس وقت ان کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. اور آنے والے نا سر، اور سنیے، شرم بھی نہیں آتی، پتہ نہیں ہم ساروں کو بحیثیت قوم کب شرم آئے گی. جے شنکر نے کیا کہا ہے کہ دیوالیہ ہوتی کمپنی کے بارے میں کون بات کرے گا؟ ورلڈ بینک کیا کہہ رہی ہے؟ افغانستان کی معیشت پاکستان سے بہتر، افغانستان کی کرنسی پاکستان سے بہتر، افغانستان میں مہنگائی 10% کم ہوئی ہے. اور یہ نواز شریف صاحب کی تجربہ کار ٹیم، یہ شہباز گورننس، یہ اسحاق ڈار ہمیں مروا گئے، پھنسوا گئے، سوا ستیہ ناس کر گئے، چلے گئے. ٹھیک، بیرسٹر صاحب، نااہلی ہے یا کرپشن ہے؟ سر دونوں ہے، نااہلی بھی ہے، کرپشن بھی ہے، اور مس مینجمنٹ ہے. اور اس کی دیکھیں یہ ابھی سے نہیں ہے. اگر آپ کو یاد ہوگا تو سب سے پہلے پہ سوموٹو لیا تھا، اور اس دن میں ہائی کورٹ سوموٹو لیا کرتی تھی خواجہ شریف صاحب نے. تو یہ رہی ویڈیو جو آپ نے سنی. اس میں عطا طارق صاحب جو ہیں وہیں 35 سالہ اپنی کارکردگی کی طرف، وہیں 75 سالہ ان کی دونوں پارٹیوں کی حکومت کی طرف بلیم گیم اور فیس سیونگ موڈ میں ہیں. مطلب فیس سیونگ گیم کھیلنا چاہ رہے ہیں. ارشاد بٹی جو ہیں وہ فیکٹس اینڈ فگرس پہ ہر گورنمنٹ پہ کرٹیسائز کر رہے ہیں، نہ کہ صرف نون لیگ پہ یا پی پی پہ یا SPDM پہ، بلکہ ارشاد بٹی جو ہے وہ PTI کے دور میں عمران خان صاحب پہ بھی کر رہے تھے، ابھی نواز شریف پہ بھی کر رہے ہیں، زرداری پہ بھی کر رہے ہیں. جبکہ یہ بندے جو ہیں خود 35 سال نون لیگ کی حکومت رہی ہے، 30 سے 35 سال، 3-4 دفعہ وزیر اعظم رہے ہیں ان کے، پھر بھی یہ بلیم گیم کے اوپر ہے. فیس سیونگ بلیم ایکسکیوزز ان کے یوز ہو رہے ہیں ہر ٹاک شو میں، اور تھوڑا سا زور دے دیں تو یہ پھر گندی زبان پہ اتر آتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ، اینڈ پلیز سبسکرائب، لائک اینڈ شیئر مائی چینل. تھینک یو.